बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-हादी ट्रस्ट की जानिब से हमारी मीटिंगों का सिलसिला तसलसल से चल रहा है और दोस्तों की काविशों से कदम ब कदम हम आगे बढ़ रहे हैं। आज दोस्तों का यहाँ जमा होना, दोस्तों को यहाँ बुलाने का मकसद यही था। एक तो हमने शजरकारी मुहिम शुरू की है कि अपने उस्ताद मोहम्मद में एक ऐसा माहौल पैदा करें जो खुशगवार माहौल हो, क्योंकि ये शजरकारी मुहिम एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको आलूदगी से भी बचाव होगा। इसकी ऐसी फ़िज़ा है जो आपकी ज़िंदगी को बचा सकती है। दूसरी बात यही है कि हम दोस्तों का यहाँ आने का मकसद यही था कि भाई हमने कुछ बातें कही थी अपनी ट्रस्ट की जानिब से कि हमने जो काम करने थे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमारा साथ दिया। हम शाना बशाना आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों के ताउन से। इससे पहले यही शजरकारी मुहिम से पहले ही मुझसे किसी दोस्त ने रब्ता किया कि भाई मैं राशन बांट रहा हूँ, तो उस बंदे ने काफ़ी लोगों में राशन बांटा, जिसमें वो बेवा यतीम के हवाले से कह रहा था कि अगर आप लोगों के पास, तो मेरे साथ उसकी मीटिंग हुई। उसने मुझे कहा कि भाई मैं आपको 5 राशन देता हूँ, आप जाके किसी बेवा यतीम में तकसीम करें। तो अल्लाह की मेहरबानी से वो हमें 5 राशन मिले। हमने अपने कुछ जो हमारी टीम के मेंबर थे सब दोस्तों को मैसेज किया था। कुछ दोस्त हमारे नहीं आ सके थे, लेकिन कुछ दोस्त आए, जिसमें हमारे अपना शौकत भाई थे, हबीब भाई थे, जावेद भाई थे, शिराज थे। यानी ये दोस्त आए, इन्होंने अपना बैठ के, मैंने इनको कहा था कि भाई आप ही लोग सर्वे करो, आप ही लोग बताओ कि जिधर आपको कोई बेवा जिसका हक है, तो इन्होंने सर्च किया, इन्होंने बताया कि भाई ये इस जगह पे है। तो इन्होंने जाके उधर पहुंचाया भी सही, और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे रिकॉर्ड में भी है। हम अपनी ट्रस्ट की तरफ से, मैं अपने सब दोस्तों की तरफ से, जिस मुखैर हजरात ने हमारे साथ ताउन किया था, हम उसका फिर से शुक्रिया अदा भी करते हैं कि उसने हमारे साथ एक अच्छा ताउन किया। और इस हवाले से आज जो हमने बुलाने का मकसद यही था कि शजरकारी मुहिम के हवाले से कि हमें महकमा जंगलियात से जो अपना कुछ ये शजरकारी हवाले से पौधे मिले हैं, ताकि ये हमने उन जगह पे लगाने हैं जहाँ ज़रूरत है, जहाँ हवा के लिए, ऑक्सीजन के लिए बड़े मसाइल हैं, जहाँ पे साए की कोई यानी पेशरफ्त नहीं है। तो उस हिसाब से हमने ये चीज़ें अपना प्रोवाइड की, मंगवाई, सब कुछ किया। आप दोस्तों को बुलाने का मकसद यही था कि आएँ, इस चीज़ को अपने हाथों से डिस्ट्रीब्यूट करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ, खुद ही जाके लगाएँ इस कार्य खैर में, क्योंकि ये काम करना भी सदका जारिया का काम है, सवाब का काम है। इसमें आप दोस्त मिल के ये काम करेंगे। और दूसरा मैं जो अहम बात कहना चाहता था वो ये है कि इंशाअल्लाह अभी रमज़ान शुरू होने वाला है। रमज़ान में मेरी जो सोच है, मैंने अपने दोस्तों से भी यही बातें की है और आप तक भी यही बातें कर रहा हूँ, और मैं खुद मुसलसल अपने दोस्तों से राब्ते में हूँ जो मेरे दोस्त हैं। मैंने पहले भी आप लोगों को कहा था कि आपके 2 हाथ हैं, अगर दोनों अपने हाथ यूज़ करोगे तो कुछ ना कुछ करके आओगे। अल्लाह की मेहरबानी से मैंने अपने दोनों हाथ यूज़ किए। आज आपके पास ये भी चीज़ पड़ी है, आपने पहले राशन भी तकसीम किया है, और इंशाअल्लाह रमज़ान में भी ऐसे ही आप करेंगे। मैंने आपको पहले भी एक बात कही थी, सब दोस्तों को यही कहा था कि भाई इस चीज़ के लिए आगे बढ़ें, और अल्लाह की मेहरबानी से आपसे अच्छे अच्छे लोग रब्ता करेंगे और वो उनके रवाबित से आप आगे बढ़ेंगे। और माशाल्लाह हमें एक अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। तो इस रिस्पांस को कैचिंग कौन करेगा? आप ही करोगे, हम और आप मिल के करेंगे। तो इस हिसाब से मैं फिर आप दोस्तों को कहूँगा कि इन चीज़ों में आने के लिए कोताही ना करें। आपके तवस्सुल से किसी गरीब की मदद हो, आपके तवस्सुल से किसी गरीब के घर का चूल्हा जले, आपके तवस्सुल से किसी गरीब का भला हो, तो इसमें अल्लाह ताला भी आपसे राज़ी है। आपने अपनी दुनिया भी संवारी, आखिरत भी संवारी। तो कहने का मकसद यही है कि सब दोस्तों को मैं फिर से यही कहूँगा कि अपने दोस्तों तक पैगाम पहुँचाओ कि ये जो हमने एक इदारा बनाया है, हमने एक ट्रस्ट बनाई है, ये किस वजह से बनाई है। भले ही वो आपसे कोई ताउन नहीं करता, कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन आपका पैगाम ज़रूर उस तक जाए कि भाई ये बंदा ये इस काम के लिए लगा हुआ है, ताकि वो देख के आपको पहचाने सही कि भाई ये बंदा एक ट्रस्ट के थ्रू काम कर रहा है, इस ट्रस्ट को चला रहा है, इस ट्रस्ट के सिलसिले से ये किसी न किसी गरीब की मदद कर रहे हैं।
وہ تب ہوگا جب آپ خود فالو کرو گے، جب آپ ایکٹیو ہوگے۔ تو میں اپنے سب دوستوں کو آج پھر سے بلانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ ایکٹیو ہو جاؤ۔ اللہ کی مہربانی سے آپ کو ایک کامیابی نصیب ہو رہی ہے، اس کامیابی کو آپ نے کیچ کرنا ہے۔ اگر آپ نہیں کرو گے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ باقی دوست بھی آ رہے ہیں، کچھ دوست ہمارے جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ کچھ ایسے دوست ہیں جو یہاں نہیں آ رہے، ہمیں جو پیٹھ پیچھے سپورٹ کر رہے ہیں، جنہوں نے ہمیں راشن دیا وہ آج تک ادھر اس دفتر پہ نہیں آئے، یا جنہوں نے یہ ہمیں یہ اپنا شجر کاری مہم کے حوالے سے دی ہے وہ بھی ادھر دفتر پہ نہیں آئے، اور جو ہمیں رمضان میں انشاءاللہ تعاون کریں گے وہ بھی ادھر نہیں آئیں گے، اور آئیں گے بھی تو مثال خاص جگہ پہ یا کسی جگہ پہ وہ ہمارے چند دوستوں سے یا مجھ سے مل کے وہ چلے جائیں گے۔ لیکن بات یہی ہے کہ یہ سب کچھ کرنا آپ لوگوں نے ہے، ہم آپ لوگوں کے اوپر یہ سب چیز چھوڑ رہے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے۔ وہ دیکھیں نا پورا سٹی استاد محمد سب ماشاءاللہ نوجوانوں سے بھرا پڑا ہے۔ اگر اس کام کے لیے اگر آپ کو اللہ نے چنا ہے تو یہ آپ خود کو خوش قسمت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کسی اچھے کام کے لیے، بھائی ایک نیک کام کے لیے آپ کی اپنا شناخت کی ہے کہ بھائی آپ یہ نیک کام کرو۔ باقی بھی تو ہے، ابھی آپ ادھر بیٹھے ہو، کافی دوست ہوٹلوں پہ بیٹھے ہوں گے، اپنا ٹائم پاس کر رہے ہوں گے، کافی دوست کدھر بیٹھے ہوں گے، کوئی کدھر ہوگا، کوئی کدھر، کوئی موبائل میں، ہر بندہ اپنے حساب سے کدھر نہ کدھر اپنے کام میں بزی ہوگا۔ لیکن آپ ایک نیک مقصد کے لیے یہ چند قدم آپ لے کے آئے ہو، اس کا اجر میں نہیں دے سکتا، اللہ دے سکتا ہے۔ تو وہ یہ چیزیں، اس چیز کو آپ نے فالو کرنا ہے کہ میں پھر سے یہ کہوں گا کہ آؤ اس سلسلے کو سنبھالو، سب چیز آپ کو یہاں سے ہی ملے گی۔ میں نے پہلے بھی دوستوں کو یہی کہا تھا کہ یہ اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ دوست ہمارے پاس آئے جس کے پاس پیسہ ہو یا جس کے پاس شہرت ہو، ہمارے پاس اس دوست نہ آئے جو پیسہ نہیں رکھتا ہے یا فلان، یہ ہم نے قطعی نہیں کہا۔ کہ انسانی جان کے لیے سب سے جو قیمتی چیز ہے وہ ہے ٹائم، تو یہ آپ کے ٹائم کا ہی ہوگا، کیونکہ میں ایک آپ کو بات بتاؤں کہ جس کے پاس جو غربت سے ہو کے آتا ہے نا، جو بھی بندہ ہو جو غربت سے ہو کے آئے گا اس کو غربت کا احساس ہوگا، وہ فیل کرے گا کہ یار میں اس حالات سے گزرا ہوں تو یہ دوسرا دوست ہمارا بھی اس حالات سے کیسے گزر رہا ہے، اس اگلے بندے کا آپ کو درد محسوس ہوگا یا اس کی آپ کو فیلنگ محسوس ہوگی، آپ کو پتہ چلے گا کہ یار یہ ان ایسے مسائل میں سے ہے۔ وہ تب ہوگا کہ جب آپ اپنے اندر درد پیدا کرو گے نا، تو میں نے آپ کو پہلی میٹنگ میں شاید کہا تھا کہ قرآن میں ہے کہ اگر کسی ایک انسان کی آپ نے جان بچائی تو پوری انسانیت کی جان بچائی۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ ہم اللہ معاف کرے کوئی قتل کی طرف تو نہیں جا رہے، لیکن انسانیت کی طرف تو ہم جائیں، جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، قرآن نے دیا ہے، ہم وہ تو کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر بار راشن بانٹیں یا ہر بار یہ شجر کاری مہم کریں، جو ہمارے پاس سلسلہ ہوتا جائے گا وہ انشاءاللہ ہم کرتے جائیں گے۔ جیسے ہمارے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ آتا جائے گا، اپنے دوستوں کے توسل سے، آپ کے توسل سے یا کسی اور کے توسل سے، تو وہ ہم سارا سلسلہ کرتے جائیں گے۔ تو اس حساب سے میں پھر بھی آپ کو بھی یہی کہوں گا، اور آپ کے توسل سے میں استاد محمد کے شہریوں تک ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ میں اپنے تمام شہری بھائیوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں اور باقیوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں، چاہے استاد محمد ہو، چاہے گرد نوا ہو، جدھر بھی ہو، ان سے میں ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ رمضان المبارک میں ہم غریب، غربا، بیوہ، یتیم، مسکین کے لیے ایک پیکیج لا رہے ہیں، راشن پیکیج، جس میں ہمیں راشن کی ضرورت ہے۔ وہ راشن ہم آپ کے توسل سے کسی غریبوں میں بانٹیں گے۔ تو میں مخیر حضرات سے، اپنے دوستوں سے، اپنے شہریوں سے، اہلیان استا سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ آئیں اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دیں، تاکہ آپ کا یہ ساتھ دینا کسی کی مدد ہو سکے، کسی غریب کا چولہا جل سکے۔ یہ تب ہوگا جب آپ ہمارا ساتھ دیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرا یہ پیغام سب دوست سنیں گے بھی صحیح، فالو بھی کریں گے اور اس پہ عمل بھی کریں گے۔ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ یوٹیوب پہ ہمارا چینل ہے الہادی ٹرسٹ کے نام سے، اس پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، فالو بھی کریں، اس کو سبسکرائب بھی کریں، اور اس کے علاوہ فیس بک پہ ہمارا پیج ہے اپنا الہادی ٹرسٹ کے نام سے، اس کو بھی فالو کریں، دیکھیں جو بھی ہماری کارکردگی ہے اللہ کی مہربانی سے ہم اس ٹائم اس کو وہیں پہ اپلوڈ کر رہے ہیں، ادھر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ الہادی ٹرسٹ کا یہ آفس ہے چانڈیو مارکیٹ میں ریلوے گودام کے ساتھ نزد دربۃ الامام بارگاہ،
मैं दोस्तों को दावत भी देता हूँ, आएँ यहाँ विज़िट भी करें, हमसे मिलें भी सही और अपने जो मामलात हैं शेयर भी करें, जितना हो सके हमसे ताउन करें। मैं फिर से यही गुजारिश करूँगा कि रमज़ान के पहले अशरे में जो हम ये काम करना चाहते हैं, राशन बांटना चाहते हैं, इस हिसाब से हमारे साथ मुकम्मल ताउन किया जाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।